Hello friends, Assalamu alaikum and welcome back to my channel. दोस्तों 1980 में बरतानिया की एक रिसर्च सोसाइटी ने तहकीक शुरू कर दी कि लंदन में किस कदर मकानात ऐसे हैं जो असैब ज़दा हैं और कितने लोग हैं जिन्होंने पुरस्रार वाक़यात अपनी आंखों से देखे हैं। फिर इसके बाद एक सवालनामा तहरीर किया गया और तकरीबन 17,000 शहरियों को भेज दिया गया, जिसमें से 5,316 ने तो ये जवाब दिया कि उनके साथ ऐसा कोई भी वाक़या रोनुमा नहीं हुआ, जबकि 1,680 लोगों का कहना था कि उनका वास्ता ऐसे वाक़यात से पड़ा है। दोस्तों, जिन मकानात की असैब ज़दा होने की इत्तला मिली थी उनमें बर्कले स्क्वायर का मकान नंबर 50 भी शामिल था। कहा जाता है कि उस मकान में ऐसी चीज़ देखी जाती थी जो कि ना तो इंसान थी ना ही जानवर। बस उसी वक्त से इस घर में पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ शुरू हो गई। जो लोग उस घर में रहने जाते थे वो डर के उस घर को छोड़ देते थे, या फिर अगर कोई उस घर को किराए पर लेता था तो उसे अपनी जान से हाथ धोने पड़ते थे। दोस्तों, कहा जाता है कि भूतों का मस्कन मशहूर होने से पहले ये उस इलाके की सबसे खूबसूरत इमारत शुमार की जाती थी। फिर इस घर पर खौफ के साए फैलते चले गए। दोस्तों, इस घर की पुरस्रारियत की इब्तिदा यूँ हुई कि उस घर में रिहाइश रखने वाले एक शख्स मिस्टर डेव ने अपने भाई को, जिसका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं था, उस घर की काल कोठरी में बंद कर दिया। दोस्तों, वो दीवाना शख्स इस कदर हवलनाक और वहशतनाक था कि कोई भी उसके करीब जाने की जुर्रत नहीं करता था। यहाँ तक कि उसको खुराक भी एक रोशनदान के ज़रिए से पहुँचाई जाती थी। दोस्तों, ये कहना मुश्किल है कि जो भूत उस घर में देखा जाता था वो उस पागल आदमी का था भी या नहीं, क्योंकि उस शख्स को उस घर की निचली मंजिल में बंद किया गया था, लेकिन जो भूत था वो उस घर की दूसरी मंजिल के बेडरूम में नज़र आता था। एक मशहूर रसाले मे फेयर ने 1880 में उस मकान के बारे में कुछ यूँ लिखा: ब्रेकले स्क्वायर के मकान नंबर 50 में कम से कम एक कमरा ऐसा है कि जिसे देखकर दिलो दिमाग पे हैबत तारी हो जाती है और ये मानना पड़ता है कि किसी असैब का साया इस घर पर ज़रूर है। दोस्तों, ये मकान काफ़ी अरसे से खाली है, लेकिन एक चौकीदार और उसकी बीवी अभी भी इस घर में रहते हैं, लेकिन वो दोनों भी कभी उस असैब ज़दा कमरे में नहीं गए। दोस्तों, उस कमरे की चाबी एक गुमनाम शख्स के पास है। वो कभी कभी वहाँ आता है और चंद घंटे उस कमरे में गुजारने के बाद वहाँ से चला जाता है। दोस्तों, इस असैब के मुतालिक भी बहुत सी बातें की गई। मसलन किसी ने ये अफवाह फैलाई कि असल में इस मकान में किसी बच्चे का भूत है और वो सिसक सिसक कर रोता दिखाई देता है। दूसरी अफवाह ये थी कि इस घर की ऊपर वाली मंजिल में एक पागल शख्स का भूत दिखाई देता है, जो कि अपने किसी पैगाम के इंतज़ार में पागल होकर मर गया था। एक अफवाह कुछ इस तरह है कि एक लड़की ने अपने घर वालों की बदसलूकियों से तंग आकर इस घर की छत से छलांग लगाकर खुदकुशी कर ली थी, जिसका भूत उस मकान में दिखाई देता है। इनके अलावा इस घर के बारे में और भी बहुत सी कहानियाँ मशहूर थीं, लेकिन हकीकत में इनमें से कोई भी कहानी सच नहीं है। उस घर के बारे में सच्ची बात अगर किसी ने बताई तो वो है लॉर्ड, क्योंकि दोस्तों, लॉर्ड और उसके ख़ानदान का भूतों से बहुत बार वास्ता पड़ चुका था, जिसकी वजह से उसे लंदन के लोग माहिर जिन्नात भी कहते थे। लॉर्ड ने बताया कि मैं एक दिन पिस्तौल लेकर उस कमरे में सोया। सारी रात कोई काबिल ज़िक्र वाक़या रोनुमा नहीं हुआ, लेकिन सुबह होने से थोड़ी देर पहले ही कोई चीज़ उड़ती हुई आई और कमरे में दाखिल हो गई। मैंने फ़ौरन उस पर फायर किया, जिसकी वजह से वो ज़ख्मी होकर गिर गई। मैं जैसे ही उसकी तरफ बढ़ा वो फ़ौरन गायब हो गई। दोस्तों, जब लॉर्ड से उस चीज़ का हुलिया दरियाफ्त किया गया तो वो इस चीज़ का जवाब नहीं दे सके। उसके बाद 2 अखबारों ने उस भूत का हुलिया बयान किया। ये गुमनाम बला असल में बहुत ही मकरूह शक्ल मखलूक है, जिसकी ज़ुबान मुंह से बाहर लटकती रहती है, दांत बहुत लंबे हैं और चेहरा उल्लू की तरह गोल है। दूसरे अखबार ने ये लिखा कि असल में ये बला अजीब जानवर नुमा है। दोस्तों, यहाँ हैरत की बात यह है कि ये बला सिर्फ मकान नंबर 50 में ही दिखाई देती है। दोस्तों, लॉर्ड के अलावा 2 और अशख़ास ने भी उस मकान में एक रात क़याम किया। उनमें से एक सर रॉबर्ट इलाके के नौजवान नवाबजादे थे। उन्होंने अभी तक शादी नहीं की थी और ज़्यादातर वक्त अपना शिकार में ही गुजारते थे। वो अपने तबके के एक बाइज़्ज़त शख्स थे।
ایک دن دوران گفتگو بھوتوں کا ذکر چھڑا تو سر رابرٹ نے سختی سے بھوتوں کے وجود سے انکار کر دیا اور ان لوگوں کا مذاق اڑایا جو ایسی چیزوں پر یقین رکھتے تھے۔ اسی دوران مسٹر بینسن جو کہ برکلی اسکوائر مکان نمبر 50 کے مالک تھے اس محفل میں شریک ہو گئے۔ مسٹر رابرٹ کو ان کے دوستوں نے بتایا کہ یہ اسی گھر کے مالک ہیں جو گھر آصف زدہ ہے، اور کہا کہ اگر آپ میں ہمت ہے تو ایک رات اس گھر میں گزار کے دکھائیں۔ مسٹر رابرٹ نے یہ بات قبول کر لی اور ٹھیک 3 دن بعد اس گھر میں جانے کا فیصلہ کیا گیا۔ دوستو، بالآخر وہ دن آ ہی گیا جب مسٹر رابرٹ نے اس آصف زدہ کمرے میں قیام کرنا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد مسٹر بینسن مسٹر رابرٹ کو اس کمرے تک چھوڑ آئے، اور وہ کمرہ انتہائی تاریک اور خوفزدہ معلوم ہوتا تھا، لیکن اس کا بستر بہت ہی زیادہ خوبصورت تھا۔ اس بستر کے ٹھیک اوپر گھنٹی کی تال لٹک رہی تھی۔ مسٹر بینسن نے رابرٹ سے کہا کہ اگر کچھ بھی ہو تو گھنٹی بجا کر ہمیں بلا لیجیے گا، ہم سبھی دوست نیچے بیٹھے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ان کے جاتے ہی مسٹر رابرٹ نے لکڑیاں جلا لیں اور کمرہ گرم ہو گیا۔ دوستو، ٹھیک 12 بجے اس کمرے میں ایک گھنٹی کی آواز سنائی دی اور سبھی دوست چوکنے ہو گئے، اور دوستوں کچھ ہی دیر بعد دوسری گھنٹی کی آواز اس قدر زور سے سنائی دی جیسے وہ ٹوٹ گئی ہو۔ مسٹر بینسن بھاگ کے اوپر گئے اور کمرے کا دروازہ کھول کے انہوں نے جو منظر دیکھا وہ ناقابل دید تھا۔ دوستوں، انہوں نے دیکھا کہ مسٹر رابرٹ کا آدھا جسم بستر کے اوپر تھا اور آدھا جسم زمین پر کٹا ہوا پڑا تھا۔ دوستو، اس واقعے کے بعد اس گھر کے مالک مسٹر بینسن بہت زیادہ ڈر گئے اور انہوں نے ہمیشہ کے لیے یہ گھر بند کر دیا۔ دوستو، اس کے بعد تقریباً 40 سال تک کسی نے بھی اس گھر میں پاؤں تک نہ رکھا، لیکن جب یہ مکان اپنی ویرانی کا 50واں سال منا رہا تھا تب ہی 2 مسافر اس گھر میں داخل ہوئے۔ دوستو، یہ دونوں ملاح ویسٹ انڈیز سے لندن چھٹیاں منانے آئے تھے۔ پہلے کچھ دن انہوں نے خوب عیش کی اور بہت پیسے اڑائے، لیکن بعد میں جب حساب کتاب کیا تو معلوم ہوا کہ ان کے پاس کہیں رہنے کے بھی پیسے نہیں بچے، ان کی جیبیں پوری طرح سے خالی تھیں۔ پھر یہ دونوں نکل پڑے ایک ایسی جگہ کی تلاش میں جہاں یہ مفت میں رات گزار سکیں۔ دوستو، یہ دونوں گھومتے گھومتے برکلی اسکوائر کے اس مکان نمبر 50 کے سامنے آ گئے۔ انہوں نے دیکھا یہ گھر خالی ہے تو گیٹ پھلانگ کر اس گھر میں چلے گئے۔ دوستو، ان میں سے ایک دوست کا نام مارٹن اور ایک کا نام بلینڈٹ تھا۔ انہوں نے ایک موم بتی جلائی اور گھر کا جائزہ لینے لگے۔ دوستو، وہ گھر بہت زیادہ گندا اور پرانا معلوم ہوتا تھا۔ پھر یہ دونوں اس گھر کے اسی آصف زدہ کمرے میں جا پہنچے جہاں مسٹر رابرٹ کی موت ہوئی تھی۔ دوستو، وہ دونوں یہ کمرہ دیکھ کر حیران رہ گئے کیونکہ یہ پورے گھر سے الگ تھا، صاف ستھرا اور خوبصورت بستر۔ دوستو، بلینڈٹ نے مارٹن سے کہا کہ ہمیں یہاں نہیں رہنا چاہیے، یہاں سب بہت عجیب ہے، لیکن مارٹن نے اپنے دوست کی بات نہیں مانی اور کہا کہ یہ بہت شاندار کمرہ ہے، یہاں ہماری رات بہت آرام سے گزر جائے گی۔ دوستو، ان دونوں کو سوئے کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ بلینڈٹ نے مارٹن کو اٹھایا اور دروازے کی طرف اشارہ کیا جہاں سے کسی کے چلنے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ دوستو، ایک دم سے ایک بلا اس کمرے میں آئی اور اپنے پنجے ان دونوں کی طرف بڑھانے لگی۔ دوستو، مارٹن اس دوران اس کمرے سے بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گیا، لیکن اس کا ساتھی کمرے میں ہی چیخو پکار کر رہا تھا۔ دوستو، مارٹن باہر گیا تو اسے ایک پولیس مین ملا جسے اس نے بتایا، اور ایک دم سے اس گھر کے اس کمرے سے کسی چیز کے بہت زور سے گرنے کی آواز سنائی دی۔ اگلے دن صبح ہوتے ہی جب اس گھر میں جا کے دیکھا تو بلینڈٹ کی لاش بستر سے لٹک رہی تھی جسے کسی نے بہت بری طرح سے کچل ڈالا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ لندن کی تعمیر نو تک وہ مکان اسی طرح آصف زدہ رہا، لیکن بلینڈٹ کے بعد کسی کی بھی اس گھر میں موت نہیں ہوئی کیونکہ وہاں جانے سے سب کو منع کر دیا گیا تھا، اور آصف زدہ مکان مشہور ہونے کی وجہ سے کسی نے بھی اس گھر میں دوبارہ جانے کی جرات نہیں کی۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔